बुनियाद पर तशरीह किया कि गोया कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने यह कहा कि इब्राहीम ने सवाल शक की बुनियाद पर किया था, और फिर इस रिवायत बनाने वालों जालिमों ने इतना बड़ा जुल्म किया कि उन्होंने रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को भी मुर्दों के जिंदा करने में शक करने वाला ठहराया, इसलिए कि रिवायत के अल्फाज हैं नहनु अहक्कु बिश्शक्कि मिन इब्राहीम, हम इब्राहीम से ज्यादा शक करने के लायक हैं। यानी इसका साफ माना यह है कि गोया कि रसूलुल्लाह ने फरमाया कि इब्राहीम अलैहिस्सलाम को भी मुर्दों को जिंदा करने में शक था और हमें भी शक होना चाहिए। हालांकि ये रिवायत बबांगे दोहल चीख चीख कर पुकार रही है कि ये रिवायत जबरदस्त किस्म की मनगढ़ंत है और किसी ऐसे जालिम ने बनाई है जिसने इब्राहीम की ईमान बिल आखिरत को भी मशकूक ठहराया और मोहम्मद अरबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ईमान आखिरत को भी मशकूक करने की कोशिश की। और हमारा ईमान है और कुरान इससे भरा पड़ा है कि ना ही तो इब्राहीम को कोई शक था, ना ही तो मोहम्मद मुस्तफ़ा को शक हो सकता है। अल्लाह के बंदो, यहां सवाल ही ये नहीं कि क़यामत के दिन तुम मुर्दों को कैसे जिंदा करोगे। यहां अल्लाह ताला से जो सवाल हुआ है, मुहक्किकीन कहते हैं कि ये सवाल हयात हकीकी और ममात हकीकी का है ही नहीं। इन लोगों को गलत फहमी इसलिए होती है कि एक तो ये लोग कुरान की अपने आयात को नहीं देखते, अंबियाए किराम के मुकाम को भी नहीं देखते, मुहद्दिसीन की रिवायतों के पीछे ऐसे पड़े हैं गोया कि मुहद्दिसीन की जबानों से निकली हुई रिवायात गोया कि वो कुरान है और ये कुरान में जो कुछ है ये कुछ और है। तो अगर उसको मुर्दों की जिंदगी पर ईमान नहीं था तो नमरूद के सामने क्यों कहा कि रब्बी अल्लज़ी युहयी व युमीत, मेरा रब वो है जो जिंदा भी करता है और मार भी देता है। लिहाजा पहली बात तो यह है कि इस रिवायत की बुनियाद पर जो तशरीह की गई मुहक्किकीन को यह तस्लीम नहीं है। और फिर दूसरी बात, जमहूर मुफस्सिरीन कहते हैं कि फिर 4 परिंदों को लाया गया जिसको टुकड़े टुकड़े करके पहाड़ों पे रखा और फिर उनको बुला लिया गया और वो सब आ गए। तो इसमें अल्लाह ताला से जो सवाल हुआ है, अरिनी, मुझे दिखाइए, कैफ तुह्यिल मौता। इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने यह नहीं पूछा कि तुम मुर्दों को जिंदा नहीं कर सकते हो, इस बात पर ध्यान दो। उन्होंने यह नहीं पूछा अअंत तुह्यिल मौता, अअंत तस्ततीउ अन तुह्यिल मौता, क्या तुम्हें यह ताकत है कि तुम मुर्दों को जिंदा कर सको। यह सवाल इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने नहीं किया। इब्राहीम अलैहिस्सलाम को यह पक्का यकीन है कि तू मुर्दों को जिंदा कर सकता है, इसमें उसको कोई शक नहीं। वो कैफियत पूछता है, कैसे जिंदा करते हो, वो तरीका मुझे समझाओ। कैफ तुह्यिल मौता, ये नहीं पूछा अतुह्यिल मौता, अअंत तस्ततीउ अन तुह्यिल मौता, अतक़दिरु अन तुह्यिल मौता, क्या तू इस बात की कुदरत रखता है कि तू मुर्दों को जिंदा करे। ऐसा सवाल उन्होंने नहीं पूछा, बल्कि सवाल पूछा कैफ तुह्यिल मौता, मुर्दों को जिंदा तो तुम कर सकते हो, इस पर तो हमें यकीन है, इसलिए कि जैसे आपने शुरू से पैदा किया बाद में भी आप जिंदा कर सकते हैं। लेकिन कैफा, इसको जिंदा कैसे करते हो। उन्होंने कैफियत पूछी
اور کیفیت اس سے معلوم نہیں ہوتی، اور کیفیت اس سے معلوم نہیں ہوتی کہ پہاڑوں پر ٹکڑے رکھ کر کے وہاں سے چیز زندہ ہو کر آئے، اس لیے کہ ابراہیم علیہ السلام کو تو زندہ کرنے پر یقین تھا، لیکن کیسے زندہ کرتے ہو، کیسے کے بارے میں وہ پوچھ رہا تھا، کیفیت پوچھ رہا تھا۔ تو پہلی بات یہ ہے کہ جمہور مفسرین کی تفسیر یہ ہے کہ انہوں نے اللہ سے پوچھا، انہوں نے کہا 4 پرندے پکڑ لو، ٹکڑے ٹکڑے کر لو، پہاڑوں پہ رکھ دو، آپ ان کو بلاؤ، وہ پہ تمہارے پاس آئیں گے۔ تو جب پہاڑوں کے اوپر زندہ ہو کر آ رہے ہیں تو کیفیت تو ابراہیم کو معلوم نہیں ہو سکی، صرف یہ معلوم ہوا کہ مردہ کو زندہ کر دیا، مگر کیف تحیی الموتا، کیفیت، طریقہ کار ابراہیم نے اپنے آنکھوں سے دیکھا بھی نہیں، اس لیے کہ ٹکڑے ٹکڑے کر کے دیکھا، اور پھر وہاں ایک ٹکڑا اس پہاڑ پہ رکھا، ایک ٹکڑا اس پہاڑ پہ رکھا، ایک ٹکڑا اس پہاڑ پہ رکھا۔ جب ان کو آواز دی بقول مفسرین تو وہ وہاں زندہ ہو کر کے یہاں کود رہے ہیں اور یہاں ٹپک پڑے۔ اب وہاں پہاڑوں کے اندر ابراہیم نے نہیں دیکھا کہ پرندوں کو کیسے زندہ کیا گیا، اور ابراہیم علیہ السلام نے پوچھا ہے کیفیت۔ ابراہیم نے زندہ کرنا نہیں پوچھا، اس لیے کہ زندہ کرنے پر ان کو یقین تھا، کیفیت پوچھی تھی۔ تو اگر آپ میری بات کو سمجھ گئے ہو تو اب آگے محققین کی جو تفسیر ہے وہ آپ سمجھ پائیں گے۔ محققین یہ کہتے ہیں کہ قرآن کریم میں ہر جگہ حیات حقیقی اور موت حقیقی مراد نہیں ہوتی۔ یہ انہوں نے جو قاعدے بنائے ہیں، یہ قاعدے قرآن کے نزول سے کئی 100 سال بعد میں بنائے گئے ہیں کہ بھئی جہاں حقیقت متاثر نہیں ہوتی تو وہاں مجاز کو ضرورت نہیں کیا جائے گا، جہاں حقیقت متاثر ہوگی وہاں پھر مجاز کی طرف چلنا ہی۔ بھئی قرآن سے صاف پتہ چلتا ہے کہ یہاں حقیقت مراد ہے، یہاں مجاز مراد ہے، تمہارے قاعدے کی کوئی ضرورت نہیں۔ تو پہلی بات یہ ہے کہ قرآن کریم نے بہت ساری جگہوں میں حیات اور ممات مجازی کو مراد لیا ہے، جس طرح کہ قرآن کہتا ہے اومن کان میتا فاحییناہ، آیا وہ جو مردہ ہو فاحییناہ پھر ہم ان کو زندہ کر دیں، وجعلنا لہ نورا پھر ان کو ہم روشنی دے دیں، یمشی بہ فی الناس جو پھر لوگوں کے درمیان اس روشنی کو لے کر پھرتا رہے، دعوت دیتا رہے، کمن مثلہ فی الظلمات، کیا اس کی مثال اس آدمی کی طرح ہو سکتی ہے جو اندھیروں میں رہتا ہے؟ یہاں اومن کان میتن سے مردہ حقیقی مراد نہیں، اس لیے کہ کسی بھی مردے کو اللہ زندہ کر کے لوگوں کی دعوت کے لیے نہیں بلاتا کہ پھر مردہ کو زندہ کرنے کے بعد اس کو قرآن دے دیتا ہے کہ لوگوں کے درمیان گھومو، نہیں۔ اومن کان میتن، آیا وہ شخص جو قرآن کی طرف متوجہ نہ ہو، جو غافل ہو، جس کی تمام تر توجہات دنیا کی طرف ہو، تو اس کو اللہ مردہ شمار کرتا ہے کہ وہ آدمی جو قرآن سے بالکل بے خبر ہے، ان کی ساری توجہات کا مرکز دنیا ہے، وہ عشق پرستی اور دنیا پرستی میں مبتلا ہے، تو اللہ ان کو مردہ شمار کرتا ہے۔ فَأَحْيَيْنَاهُ پھر ان پر اللہ تعالی کی کتاب کی بارش برس کر ان کی توجہات قرآن کی طرف ہو جاتی ہیں، جس طرح کہ ابو بکر، عمر، عثمان، یہ تمام